वालेकुम फ्रेंड्स। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे, मेरा नाम हिना है और मैं शेयर करती हूँ मेरी सिंपल सी ज़िंदगी एज अ पाकिस्तानी मॉम इन कनाडा, जहाँ मैं मॉम लाइफ और सुकून भरे रूटीन्स आपके साथ शेयर करती हूँ। एंड वेलकम बैक टू माय लवली सब्सक्राइबर्स। आज मैं अपनी कुरान जर्नलिंग जर्नी का बिल्कुल बिगिनिंग शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। काफ़ी अरसे से मुझे अंदर से ये महसूस हो रहा था कि कुछ मिसिंग है, सब कुछ ठीक होते हुए भी एक अजीब सी कमी थी। अभी जो रमज़ान गुज़रा है उसमें मैंने पहली दफ़ा उस्ताद नुमान अली ख़ान के लेक्चर्स सुनने शुरू किए थे, स्टार्ट किए थे और उनकी एक वैसी एक यूट्यूब वीडियो देखी एंड जब मैंने वो ऑन की रमज़ान में आई वाज़ कम्प्लीटली हुक्ड। फिर एक दिन बस दिल में एक ख़्याल आया कि शायद मुझे कुरान के साथ ज़्यादा वक्त गुजारना चाहिए। कुरान को बेहतर समझना एक मुसलमान की ज़िम्मेदारी भी है और फ़र्ज़ भी, और मुझे लगता है कि ये वो छोटी सी हिदायत थी जो अल्लाह ताला की तरफ से हमेशा आती है। तो इसलिए आज से मैं कोशिश कर रही हूँ कि कुरान जर्नलिंग को अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा बनाऊँ, इवन एज अ बिज़ी मॉम, चाहे सिर्फ 10 मिनट के लिए ही क्यों ना हो। और शायद ये वीडियो देख के आपको भी इंस्पिरेशन मिले और आपको भी टिप्स और टिप्स मिलें कि कैसे अपनी बिज़ी लाइफ में एज अ देसी मॉम आप ख़ुद अपनी कुरान की जर्नलिंग स्टार्ट करें। मैंने कुरान जर्नलिंग के बारे में यूट्यूब से ही सीखा है और मुझे तब से एक अच्छी नोटबुक या कह लें एक कुरान जर्नल की तलाश थी। अपनी कुरान जर्नलिंग स्टार्ट कर दी। मैंने बहुत सारी वीडियोस सर्च की और मुझे बहुत ही खूबसूरत और इंस्पायरिंग वीडियोस नज़र आई, पर कुरान जर्नलिंग इज़ समथिंग यू कैंट लर्न, यू लर्न एज़ यू स्टार्ट। और मैंने ये भी नोटिस किया कि ज़्यादा सी वीडियोस जो थी वो इंग्लिश में थी, उर्दू में नहीं। तो मैंने सोचा कि ये अच्छा मौका है अपने जैसे बिज़ी मुस्लिम मॉम्स के लिए एक इंस्पिरेशन बनना ऑन हाउ टू स्टार्ट कुरान जर्नलिंग, इवन इफ़ इट्स जस्ट अ फ्यू मिनट्स अ डे। क्योंकि मुझे पता था कि मैंने अपनी कुरान समझने की जो जर्नी है, सीखने की, वो स्टार्ट करनी थी फ्रॉम उस्ताद नुमान अली ख़ान। आई न्यू कि मुझे स्टार्ट में सिर्फ 15 से 20 मिनट लगेंगे जस्ट टू सेटल एवरीथिंग एंड ऑर्गेनाइज माय डेस्क। तो मैंने वही किया, एक जगह अपने लिए पहले ढूंढी। फॉर मी इट्स माय अपस्टेयर्स हॉलवे वाली जगह वेयर आई डू माय एडिटिंग फॉर माय यूट्यूब वीडियोस। मुझे यहाँ पे बैठ के काम करना बहुत पसंद है। आप अगर अभी कुरान जर्नलिंग करती हैं तो किसके लेक्चर्स सुन रही हैं, प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मैंने उस्ताद नुमान अली ख़ान को इसलिए चूज़ किया, पहले तो उनकी इंग्लिश बहुत इजी टू अंडरस्टैंड है, फिर जिस डिटेल से वो हर आया को समझाते हैं विद हिज पाकिस्तानी ह्यूमर, इट्स सुपर फन टू वॉच हिज लेक्चर्स। मैं तो अपने बच्चों को भी दिखाती हूँ। आई मीन देर नॉट बोरिंग एंड लॉन्ग एंड प्लस ही इज़ वेरी वेरी रिलेटेबल। दूसरा, he understands the culture of Pakistan and its people, so the way he incorporates all of his experience within his Islamic lecture, it's beautiful. अगर आपके छोटे बच्चे हैं, उनको अपने साथ लेके बैठें और उनके लेक्चर्स जो हैं वो सुने, नोटबुक रखें साथ और नोट्स बनाते रहें ताकि आप बाद में अगर कोई चीज़ भूल जाएं तो आप वापस रेफ़र कर सकें। And honestly, these lectures are such a good conversation on the dining table. Trust me. अच्छा, बैना टीवी ऐप जो है वो कैनेडियंस के लिए $15 पर मंथ की सब्सक्रिप्शन है। वैसे वो $11 USD है, बट बिकॉज उस्ताद नुमान अली ख़ान इज़ इन द स्टेट्स, वो चार्ज भी USD में करते हैं। और ये कहने वाली बात भी नहीं है कि आपके ये $15 जो हैं आपके लिए जन्नत के दरवाज़े खोल सकता है इन आखिरा। और जो हालात दुनिया के तेज़ी से ख़राब हो रहे हैं आजकल, उसमें अपने दीन को और भी कस के पकड़ने की ज़रूरत है। तो अगर आप एक हाउसवाइफ़ और एक बिज़ी मुस्लिम मॉम हैं जो अपने दीन ना कि सिर्फ अपने लिए बट अपने बच्चों को भी सिखाना चाहती हैं, तो कुरान जर्नलिंग इज़ अ ग्रेट स्टार्ट। और अल्लाह ताला हम सब के बच्चों को इसी तरह नेक बनाए रखे, आमीन। क्योंकि मेरा फ़ोकस अभी सिर्फ कुरान जर्नलिंग है, तो मैंने सबसे पहले लाइब्रेरी में जाके सूरा को क्लिक किया। वहाँ मुझे 2 टैब्स नज़र आए, वन वाज द कंसाइज कमेंट्री एंड द अदर वाज द डीपर लुक, और स्टार्ट हो रहा था विद आया कॉल्ड अल फातिहा।
اور ان کا سب سے شارٹ لیکچر جو ہے وہ 9 منٹس کا ہے، اور سب سے لانگیسٹ جو لمبا لیکچر ہے وہ 25 منٹ کا ہے. مجھے کیونکہ کوکنگ اور اپنی چھوٹی بیٹی کا کمرہ صاف کرنا تھا، اور میری مما نے بھی میرا 1 گھنٹہ لیا آن دا فون جسٹ ٹاکنگ. آئی نیو کہ ایک سٹنگ میں میرے لیے 20 منٹ کا لیکچر سننا ایٹ دا اسٹارٹ مشکل ہوگا. یہ ایک ریالٹی ہے ایک ہاؤس وائف کی، جن کو سب کچھ گھر میں رہ کے ہر چیز مینیج کرنی پڑتی ہے، تو اس میں قرآن جرنلنگ وائل لیکچر سننا کچھ ایزی نہیں ہے. پر اس کو ایزی کیسے بنانا ہے یہ میں آپ کو بتاتی ہوں. میری بیٹیوں کا جو اسکول ہے وہ اسٹارٹ ہوتا ہے 8:20 صبح AM اور فنش ہوتا ہے اراؤنڈ 2:40. تو بیچ میں دن کے میرے پاس فرام جسٹ منڈے ٹو فرائیڈے ہوتے ہیں آلموسٹ اراؤنڈ 6 hours فرام 8:30 to 2:30. اب میں ان 6 گھنٹوں کو کیسے آرگنائز کرتی ہوں وہ کمپلیٹلی میرے پہ ہے. نہ گھر پہ ہسبینڈ ہے اور نہ ہی بچے. اب میری یہی کوشش ہے کہ فرسٹ آور جو صبح کا، کیونکہ مائنڈ فریش ہوتا ہے، اس میں کروں قرآن جرنلنگ. دیٹ ورکس فار می. کوئی جلدی نہیں ہوتی، اور میرا یہ صبح کا ٹائم جو ہے وہ ناشتہ اور چائے والا ہوتا ہے. سو اٹ ورکس آؤٹ. فرام 9 AM to 10 AM is my Quran journaling time, which is 1 full hour. It means کہ میں 3 لیکچرز 20 منٹس ایچ کے میں آرام سے دیکھ سکتی ہوں. اور سب سے بڑی ٹپ ہے کہ ٹائم بلاک کرنا ضروری ہے. اس میں ٹائمر لگا دیں فار 1 hour آن فون یا کمپیوٹر پہ یا کہیں پہ بھی، اور فون کو جو ہے وہ سائڈ پہ رکھ دیں، پھر آرام سے اپنی قرآن جرنلنگ سٹارٹ کریں. میں نے پروکیسٹینیٹ کرنے میں اتنا ٹائم لگا دیا کہ دل چاہتا ہے کہ میں بیٹھ کے صرف قرآن کی تفسیر ہی سنتی رہوں، پر دیٹس ناٹ پاسبل ان دس دنیا. ذمہ داریاں بھی ہیں، اور ایک دنیا میں رہنے کا طریقہ بھی ہے جس میں آپ اپنے آپ کو اس 4 دیواری میں رکھ نہیں سکتے ہو. ناٹ پاسبل. تو ریالٹی یہی ہے کہ ایز اے بزی دیسی موم، مسلم موم، آپ اپنے ٹائم کو مینیج کرنا سیکھیں. میں نے فرسٹ 10 منٹ کا ٹائمر لگایا تھا ٹو ایکچولی جسٹ اسٹارٹ. سو میں نے اسٹارٹ کیا فرام دا ویری فرسٹ سورہ وچ واز اگین الفاتحہ. اور اس میں جس طریقے سے استاد نعمان علی نے بتایا کہ الحمدللہ کا مطلب کیا ہے، آئی واز جسٹ میسمرائز ود دا ریسٹ آف دا لیکچر. ابھی میں نے صرف اسٹارٹ ہی کیا تھا تو میری بیٹی کو لانے کا ٹائم ہو گیا تھا فار لنچ بریک. سو آئی وانٹ ٹو پک ہر اپ، اور اس پروسیس میں میرے 30 منٹس یوز ہوتے ہیں فرام دا ڈے. تو جب وہ واپس چلی گئی تھیں تو میں گھر واپس آ کے ایک روم کو پکڑ کے تھوڑی سی صفائی کی. زیادہ تر میری چھوٹی بیٹی ارمش جو کہ 6 سال کی ہیں، ان کا ڈیسک کافی میسی ہوتا ہے، تو وہ جلدی سے میں نے صاف کیا، آرگنائز کر لیا، تاکہ میں ایٹ لیسٹ ایک قرآن کا لیکچر پورا کر سکوں. پھر میں نے واپس آ کے اپنا ایک لیکچر وچ واز دا فرسٹ 20 منٹس فنش کر لیا. نوٹس میرے بن گئے تھے، اور یہ نوٹس میں صرف اپنے بیٹیوں کے لیے نہیں بلکہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں. اس کے بعد تھی کوکنگ میں نے کی. یہ دال میں نے پہلے بھی بنائی ہوئی اپنے چینل پہ، تو اس کی ریسیپی آپ خود چیک کر لینا ود دا زیرہ رائس. اس کا لنک سائٹ پہ آ جائے گا. جب میں نے کوکنگ کے بعد کیونکہ میرا اور کوئی کام کچھ خاص نہیں تھا، میں نے پھر ایک اور 20 منٹس کا لیکچر سن لیا تھا. سو ان ٹوٹل یہ تھے 40 منٹ کے لیکچرز وائل مینیجنگ مائی ٹائم وائزلی، وچ واز 2 ویڈیوز 20 منٹس ایچ. اب یہ روٹین شاید روز ایسی نہیں ہوگی، بٹ اٹس اے اسٹارٹ. اور اب کیونکہ سمر آ گیا ہے، بچوں کا فائنل ٹرم اسٹارٹ ہو گیا ہے، میں کافی بزی ہوں گی کچھ دن، بٹ اٹس اوکے. اگر ایک دن 40 منٹ کا لیکچر سن لیا اور اگلے دن بزی ہو گئے تو آئی وونٹ فیل گلٹی، کیونکہ اسٹارٹ کرنا سب سے مشکل کام ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو ہیومن سائیکالوجی. اگر آپ کو میری یہ قرآن جرنی کا بگننگ پسند آیا تو پلیز سبسکرائب کریں اور میری اس چھوٹی سی پاکستانی دیسی موم کمیونٹی کا حصہ بنیں. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.